औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। दोस्तों अस्सलामु अलैकुम। आज के इस प्रोग्राम के अंदर मेरा एक ही टॉपिक है और वो है कि मुझे पाकिस्तान फ़ौज से मोहब्बत है। उसकी वजह यह है कि आज आप देखें कि हर एक सफ़ा अखबार का हर एक मीडिया एक ही कवरेज कर रहा है कि हमास ने ये कर दिया, हिजबुल्लाह ये करने जा रहा है, इसराइल ने ये कर दिया। ये हमला एक अपनी नीयत का वाहिद हमला था कि जिसमें पैराग्लाइडिंग हुई और इंटेलिजेंस का एक बिगेस्ट फेलियर इसराइल का हुआ। ये एक स्टोरी दी जा रही है, लेकिन मुझे इस स्टोरी से कोई गरज नहीं है। मैंने आज आपके सामने सिर्फ एक चीज जो है वो बराबर करानी है कि ये जितनी चीजें आप अखबार में पढ़ते हैं कि चाहे उसमें कोई पैराग्लाइडिंग हो, चाहे उसमें कोई टैंक हो, चाहे उसमें कोई तोप हो, चाहे उसके अंदर कोई रॉकेट हो, चाहे कोई ड्रोन हो, चाहे कोई न्यूक्लियर आइटम हो, उस एक एक हथियार से पाकिस्तानी फौज बाखबर सिर्फ नहीं है बल्कि उसके अंदर पाकिस्तानी फौज मास्टर है। इसलिए मुझे अपनी फौज के ऊपर फख्र है। मेरी वो फौज है कि जिसके गुट्टी के अंदर जब आप पीएमए काबुल को ज्वाइन करते हैं तो सबसे पहले यही सवाल किया जाता है कि आप क्यों पाकिस्तान फौज के अंदर आना चाहते हैं। तो 9 आउट ऑफ 10 कैडेट्स का यही जवाब होता है कि बिकॉज आई वांट टू डाई फॉर माई कंट्री। मैंने मौत को गले लगाना है। आज पाकिस्तान चारों तरफ से दुश्मनों से घिरा हुआ है, लेकिन पाकिस्तान की 23 करोड़ आवाम सुकून की नींद सो रही है, इसलिए कि वो मुजाहिद चाहे सियाचिन ग्लेशियर हो, चाहे कश्मीर का बॉर्डर हो, चाहे रेगिस्तान का बॉर्डर हो, जहां पे भी है वो जिंदा जावेद और एक्टिव और चौकस खड़े हुए हैं। ये पाकिस्तान फौज है, ये पाकिस्तान फौज है। कभी गूगल में ड्राइव करके देखें, कभी इसको सर्च करके देखें, जो कि दुनिया के सबसे कम बजटेड फौज है, सबसे कम बजट वाली फौज है, जिसका 12.7% ऑफ द टोटल जो आपका बजट होता है वो आपकी फौज के ऊपर लगता है। और उस 12.7% से पाकिस्तान एयरफोर्स, पाकिस्तान नेवी और पाकिस्तान आर्मी तीनों जो हैं वो अपनी जो है वो पेशेवराना भारत के साथ जिंदगी बाइज्जत तरीके से जो है वो गुजारते हैं। ये वही फौज है मेरे दोस्तों कि जिन्होंने इंसर्जेंसी ऑपरेशन जो वार अगेंस्ट टेररिज्म है वो 10 सालों के अंदर कंप्लीट की, जबकि दुनिया की हिस्ट्री में जहां जहां पे ये ऑपरेशन हुए कोई ऑपरेशन 30 साल से कम अरसे में नहीं हुआ। ये पाकिस्तानी फौज है जो सिर्फ यूनिफॉर्म पहन के, सिर्फ यूनिफॉर्म, कोई उनके पास प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट नहीं था, ये पहन के सियाचिन ग्लेशियर के 35,000 फुट की बुलंदी पे चढ़ गए और वहां पे फ्रॉस्ट बाइट करके अपने हाथों को, टांगों को कटवा दिया। लेकिन अल्लाह अकबर का नारा लगाते हुए ये लोग अपनी हिम्मत नहीं हारे, क्योंकि दुश्मन चालाक था, उसने जाके चोटी पे कब्जा कर दिया। ये वही फौज है लोहे के चने चबवाए। ये है पाकिस्तानी फौज, ये वही पाकिस्तानी फौज है। सैलाब हो या ज़ल्ज़ला जाने बचाते हैं, मुश्किल घड़ी में हम वतन के काम आते हैं। ये वो मुश्किल लम्हे होते हैं कौमों की जिंदगी के अंदर कि जब दुश्मन आपके ऊपर हमला कर दे। क्या किसी दुश्मन की आज जुर्रत है, क्या किसी दुश्मन के अंदर ये मजाल है कि वो आके पाकिस्तानी बच्ची को घसीटे बालों से? पाकिस्तान फौज उसके दांत तोड़ के रख देगी। क्या किसी दुश्मन के अंदर यह ताकत है कि आज वो आए और पाकिस्तानी बच्चे को लिटा के और अपना घुटना उसके ऊपर रख के उसको मार दे? पाकिस्तानी सिपाही जो है वो अपनी जानों का नजराना देख के दुश्मन को 1 इंच अपने जो है वो बॉर्डर के अंदर नहीं घुसने देंगे। क्यों? क्योंकि पाकिस्तानी फौज के नौजवानों को, पाकिस्तानी फौज के ऑफिसर्स को बचपन में गुड्डी से यह सिखाया जाता है कि जियो तो मिसले गाजियां, मरो तो हैं शहादतें, इधर भी हैं इबादतें, उधर भी हैं इबादतें। मजीद जब आप यूनिटों में जाते हैं तो यूनिट ऑफिसर के हर यूनिट का एक प्राइड होता है कि ये यूनिट छमजोड़िया सेक्टर में लड़ी है, ये चविंडा सेक्टर में लड़ी है, ये फलाने सरा में लड़ी है, ये ज़रब-ए-आज़म में लड़ी है, ये ऑपरेशन अल-मीज़ान में लड़ी है। ये पाकिस्तानी फौज है जिनका तो है, जिसको बता दिया जाता है, जिसको सिखाया जाता है
کہ وہ جس کا ہتھیلی پہ کبھی سر نہیں ہوتا اس قوم کا دنیا میں کوئی گھر نہیں ہوتا جب تک نہ جلیں دیپ شہیدوں کے لہو سے، کہتے ہیں کہ جنت میں چراغاں نہیں ہوتا۔ پاکستان فوج مرنے کو اپنا قرعہ امتحان سمجھتی ہے۔ پاکستانی جوان، ایک جنرل لکھتا ہے کہ بم دھماکے کے دوران ایک سپاہی جو ہے وہ زخمی ہو گیا اور اس کا 95% بدن جو ہے وہ اڑ چکا تھا۔ میں سی ایم ایچ پشاور میں اس کو پوچھنے گیا، اس کی آنکھیں اندھی تھیں، اس کی جو ہے وہ پورا جسم جل چکا تھا، اور میں نے اس کو سلام کیا سی ایم ایچ میں، اور میں نے اس کو جا کے کہا کہ آپ کی طبیعت کیسی ہے؟ تو اس نے تھوڑا سا آگے ہو کے کہا کہ آئی ایم فائن سر، آئی ایم فائن سر، جو کہ 98% بندہ جو ہے وہ مر چکا ہے۔ یہ پاکستان فوج کی قربانی ہے اپنے ملک کے لیے۔ علامہ اقبال نے فرمایا کہ کبھی یہ نوجوان مسلم تدبر بھی کیا تو نے۔ پاکستان ابھی بنا نہیں، لیکن وہی مسلم فوج سے علامہ اقبال خطاب کر کے فرما رہے ہیں کہ کبھی یہ نوجوان مسلم تدبر بھی کیا تو نے، وہ کیا گردوں تھا تو جس کا ہے ایک ٹوٹا ہوا تارا۔ ایک اور جگہ پہ علامہ اقبال اسی مسلمان سپاہی سے مخاطب ہو گئے، فرما رہے ہیں کہ یہ غازی، یہ تیرے پراسرار بندے جنہیں تو نے بخشا ہے ذوق خدائی۔ یہ طارق بن زیاد کی دعا ہے جو اندلس کے میدان میں جب وہ فتح کر رہے تھے تو اس مسلم سپاہی کی ثنا کے اندر علامہ اقبال رکھے ہے، یہ غازی، یہ تیرے پراسرار بندے جنہیں تو نے بخشا ہے ذوق خدائی۔ دو نیم ان کی ٹھوکر سے صحرا و دریا، سمٹ کر پہاڑ ان کی ہیبت سے رائی۔ دو عالم سے کرتی ہے بیگانہ دل کو، عجب چیز ہے لذت آشنائی۔ یہ لذت آشنائی ہے پاکستان فوج کے اندر۔ پاکستان فوج کے ہر سپاہی نے ایک ہی چیز اپنے ہاتھ میں پکڑی ہوئی ہے، اور وہ ہے فتح کا علم۔ جس میدان میں یہ بچے گئے ہیں، یہ جوان گئے ہیں، یہ ان کے سپاہی آفیسر گئے ہیں، انہوں نے فتح کا علم لے کے آئے ہیں۔ آپ جائیں دنیا کی فوجوں کا کمپیریزن کریں، جرمنی سے جا کے پوچھیں کہ پاکستان فوج کیسی ہے، آپ جاپان سے پوچھیں، آپ امریکہ سے پوچھیں، آپ سعودی عرب سے پوچھیں، آپ دنیا کی کسی ٹاپ، فرانس، انگلینڈ، کسی فوج سے پوچھیں، وہاں پہ نام لکھا ہوگا کہ کیپٹن فلانا فلانا پاکستان فوج فرسٹ آیا، کیپٹن سو اینڈ سو، میجر سو اینڈ سو، کرنل سو اینڈ سو، اس کورس میں یہ بندہ یہاں سے، انگلینڈ سے، جاپان سے، جرمنی سے ٹاپ کر کے آیا ہے۔ یہ وہ بندے ہیں جنہوں نے اپنی قوم کا سر فخر سے ہر میدان کے اندر بلند کیا ہے۔ اگر انہوں نے صحراؤں کے اندر، ریگستانوں کے اندر، جنگلوں کے اندر زمینوں کو آباد کیا تو وہ ڈی ایچ اے کنٹونمنٹ میں بن گئے ہیں۔ اگر انہوں نے ہسپتال بنائے ہیں تو سول والے بھی جا کے وہاں پہ جو ہے وہ ایک چیپ سی ایم ایچ میں سے علاج کرا سکتے ہیں، چاہے فوجی فاؤنڈیشن ہو۔ انہوں نے اپنے بجٹس کو مینج کیا ہے۔ یہ ہے پاکستانی فوج جس کے اوپر مجھے فخر ہے، اور آج بھی میرا یہ دل کہتا ہے کہ جب تک یہ فوج زندہ و تابندہ ہے، اس دنیا کی کوئی فوج اس فوج کو شکست دے ہی نہیں سکتی۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کی گھٹی کے اندر ان کو یہ پیغام دے دیا گیا ہے کہ آپ نے اس ملک کے لیے مرنا ہے، ورنہ 25 30 40 ہزار روپے تنخواہ کے اوپر کون سا بندہ ہے جو اپنا سینہ گولی کے سامنے کھڑا ہو کے کہتا ہے اللہ اکبر۔ اور آپ کسی بھی شہید کی لاش دیکھیں، پاکستان فوج کی وہ صرف فوج ہے کہ جس کے ہر شہید کی چھاتی کے اوپر گولیاں لگی ہیں، کسی کی کمر کے اوپر کوئی گولی کا نشان نہیں ہے۔ میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ میری فوج کو ہمیشہ زندہ و سلامت پائندہ رکھے۔ اور میں یہ نوجوان نسل سے بڑی ایموشنل تقریر کر رہا ہوں کہ پلیز فوج کو پولیٹیسائز مت کریں۔ یہ پارٹیاں آتی جاتی رہتی ہیں، ان کا کوئی انٹرسٹ نہیں ہے۔ پاکستان فوج تھی، پاکستان فوج ہے، اور پاکستان فوج رہے گی۔ نہ ان کو ادھر کے پیسے سے، نہ پراڈوں سے، نہ پجاروں سے، کسی چیز سے کوئی غرض نہیں ہے۔ ان کو صرف ایک چیز سے غرض ہے کہ ہم نے اپنی ماں بہنوں کی عصمت بچانی ہے، ہم نے اپنے ملک کا دفاع کرنا ہے، اور اس دفاع کے لیے ہم کسی بھی حد تک جا سکتے ہیں۔ یہ وہ فوج ہے جس پہ مجھے فخر ہے۔